उनके पास है, ज़बरदस्ती उनकी हिरासत में है। वो बच्ची से जो डिक्टेशन देकर उससे जो बयान लेंगे वो लेंगे। आज यकीन करें जब बच्ची सामने आई, मैंने सबसे पहले तो उसे 10-15 सेकंड लगाए उसे पहचानने में कि ये मेरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं नुमान फरीद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप लोगों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया, आप लोगों ने अपना कीमती वक्त मेरी वीडियो देखने के लिए निकाला और दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको और आपकी फ़ैमिली को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और आप सब अपनी फ़ैमिली के साथ खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजारें। आमीन सुम्मा आमीन। नाजरीन, 2000 के इंटरव्यू के बाद अब 2000 के वालिद का उसके ऊपर क्या रिएक्शन था वो सामने आ गया। आज की वीडियो के अंदर देखेंगे वो तमाम बातें जो 2000 के वालिद ने की हैं वो आपके सामने रखेंगे, और दूसरा 2000 के वालिद किस कदर गुस्सा थे और कानूनी क्या कार्रवाई कर रहे हैं, ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। मज़ीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, 2016 अप्रैल को घर से अगवा होती है और उसके बाद तकरीबन 27 को मुबैना तौर पे उसका निकाह सामने आता है, और उसके बाद पहला इंटरव्यू सामने आया, फिर दूसरा इंटरव्यू सामने आया। कल का इंटरव्यू पहले के इंटरव्यू से बहुत ज़्यादा खौफनाक था। ऐसे अल्फाज थे कि वालिदैन उनको सुनकर उनका दिल दहल जाता है। अल्लाह करे कि कभी भी ऐसे अल्फाज किसी वालिदैन को ना सुनने पड़े, या कोई भी वालिद या वालदा ऐसी सिचुएशन में अपनी ऐसी आजमाइश के अंदर ना आए। 2000 के वालिद ने इसके ऊपर रिएक्शन देते हुए कहा, एक तो वो बहुत ज़्यादा गुस्सा थे और उनकी जो लैंग्वेज थी उसको देख के लगता है कि वो अब सब्र का पैमाना उनका लबरेज हो चुका है। अब वो बहुत ज़्यादा जो है वो एक्टिव हो चुके हैं, और उन्होंने ये भी बताया कि किस कदर पुलिस जो है, दोनों पुलिस, सिंध पुलिस भी और पंजाब पुलिस भी, उसने अपना शिकंजा कस लिया है इन मुलजमान के ख़िलाफ़। और बच्ची के ऊपर उनके ऊपर जब शिकंजा कसा तो वो बच्ची से ज़बरदस्ती वीडियो दिलवाई, और फिर साथ ये भी बात की कि बच्ची की जो ये वीडियो थी इसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। अगर ऐसी बात है तो वो अदालत के अंदर आएँ और अपना मौक़िफ़ पेश करें, और अदालत के अंदर जो भी स्टेटमेंट है ऑफिशियली तौर पे जो इसका तरीक़ाकार है वो आप अदालत के अंदर आएँ और अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करवाएं और अपना बयान जो है वो कलम बंद करें। इसके बाद दूसरा ये कहा कि इनके गिर्द शिकंजा कस लिया गया है, अब इनको बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे। बहुत जल्द ये इनका तमाम चालें जो हैं वो इनके ऊपर लगेंगी। और साथ साथ बहुत सारे लोग जिस तरह कह रहे थे कि अल्लाह ताला के जो तमाम लोग अपनी दुश्मन के ऊपर चालें चलते हैं, लेकिन तमाम चालें उस वक़्त रायगा जाती हैं जब अल्लाह ताला तमाम सब लोगों से बड़ा कारसाज है, और उसकी जो कारसाजी होती है वो तमाम लोगों के ऊपर हैवी होती है। तो इसलिए जितनी भी वो चालें चल लें, एक दिन ऐसा आएगा कि उनके ऊपर शिकंजा कसा जाएगा। तो नाजरीन, इसके साथ 2000 का वालिद ने ये भी बताया कि जो 2000 ने उसके ऊपर इल्ज़ामात लगाए हैं उस वीडियो के अंदर, उसकी एक तो कोई कानूनी हैसियत नहीं है, और दूसरा 2000 कोई ऐसा लेटर घर छोड़ के नहीं आई। हमें बिल्कुल भी किसी चीज़ का कोई पता नहीं था, हम बिल्कुल जो है वो बेखबर थे, और ये एक बेबुनियाद बात है और साफ जाहिर है कि बच्ची के ऊपर दबाव है, बच्ची उनके कब्ज़े में है और बच्ची नासमझ है और वो एक माइनर है, इसलिए वो जो चाहे बच्ची से बयानात दिलवा सकते हैं क्योंकि बच्ची अब उनके कब्ज़े में है। तो इसके साथ साथ दूसरा सबसे अहम जो पॉइंट था ये था कि 2000 का जब इंटरव्यू आया तो मैं उससे 10 से 15 मिनट पहले अपनी बच्ची को पहचान ही नहीं सका। मेरी बच्ची इतनी दबाव में थी और इतनी कमज़ोर हो गई कि मैं पहचान ही नहीं सका। आप खुद सोचें कि एक वालिद जिसने अपनी बच्ची को बचपन से लेकर इस उम्र तक 14 साल की उम्र तक उसे उठाया,
کھلایا پلایا بڑا کیا، ان کے ہاتھوں میں پلی بڑی ہو، تو وہ کیسے اس کو نہیں پہچان سکتے؟ وہ تو ان کی ایک جھلک دیکھ لیں تو انہیں پتہ چل جاتا ہے یہ میرا بچہ یا میری بچی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میری بچی کے اوپر اتنا دباؤ ہے اور میری بچی اتنے دباؤ کے اندر ہے، اس کے اوپر پریشر ہے، اس کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہوگا اور اس سے زبردستی انٹرویو یہ دلوایا گیا، اور یہ ٹھیک اس وقت آیا جب عدالت کے اندر سب کو پیش ہونا تھا۔ انہوں نے ایک اپنا پتہ پھینکنے کی کوشش کی ہے اور انشاءاللہ یہ جو پتہ ان کا ہے وہ ناکام جائے گا۔ تو ناظرین، اس وقت جو ایک چیز کی ضرورت ہے، ہمیں ایک سوشل ایکٹیوسٹ کے طور پہ کام کرنا ہے، اور سوشل ہماری جو سماجی برائیاں ہیں ان کو کم کرنے کے لیے ہم دو ہزارہ کے والد کا ساتھ دیں۔ میں اپنی تمام ویڈیو کے اندر آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ لوگ مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوں، نہ کہ ظالم کے ساتھ کھڑے ہوں۔ کچھ لوگ ایسے آ کے کومنٹ کرتے ہیں جیسے ان کی اپنی مائیں بہنیں اور بیٹیاں نہیں ہیں، جیسے وہ تمام ان رشتوں سے بالکل جو ہے وہ پاک ہیں، اس لیے وہ ایسی باتیں کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسے دن ایسی تکلیف کسی کو بھی نہ دکھائے، تو اس لیے دو ہزارہ کے والد کے ساتھ کھڑے ہوں، اور سماجی طور پہ اور معاشی طور پہ جتنا ہمارا فرض بنتا ہے دو ہزارہ کے والد کے ساتھ ہم کھڑے ہوں اور ان کو سپورٹ کریں۔ جب تک انہیں انصاف نہیں ملتا ہمیں ان کے ساتھ کھڑا رہنا چاہیے، تاکہ نیکسٹ ایسے چل کے کوئی بھی ایسا شخص، کوئی ایسا درندہ یا گروہ اس طرح کی جو گھنونی حرکت ہے، اس طرح کی جو گھٹیا حرکت ہے وہ نہ کر سکے۔ اگر ایسی بات تھی تو ان کے والدین سے رشتہ مانگ بھی سکتا تھا، ان سے انتظار بھی کر سکتے تھے، بحث مباحثہ کر سکتے تھے۔ والدین کو اپنے بچے اور بچیاں پیاری ہوتی ہیں، آخر کار وہ اپنے والدین ان کی بات اور ان کی خوشی کے اندر راضی ہو جاتے ہوتے ہیں۔ تو ایسا جو انہوں نے کیا ہے بہت گھٹیا حرکت کی ہے، اور خاندانی لوگ جو ہے وہ اس طرح کی حرکت نہیں کیا کرتے۔ اور ساتھ ساتھ دوسرا جو دو ہزارہ نے بیانات دیے، اس کے اندر جو آخری اس کا پیغام تھا کہ میرے ساس سسر جو ہے، میرے جو سسرال ہے وہ بہت زیادہ اچھے لوگ ہیں۔ کیسے اچھے لوگ ہیں؟ کیا اچھے لوگ دوسروں کی بیٹیوں کو بھگا کر لے جاتے ہیں، اغوا کر کے لے جاتے ہیں؟ اچھے لوگ ایسے نہیں ہوتے۔ دعا بیٹا آپ نادان ہو، آپ نہ سمجھ ہو، آپ کو ان چیزوں کا پتہ نہیں ہے۔ ایسا نہ ہو کہ بہت زیادہ دیر ہو جائے، ابھی بھی ٹائم ہے۔ آپ خود کو سمجھیں اور اپنی کنڈیشن کو سمجھیں اور اپنے والدین کی کنڈیشن کو سمجھیں۔ اس سچویشن سے تمام معاشرے کو، تمام والدین کو اور خاص کر اپنے والدین کو نکالیں، کیونکہ جس کرب، جس تکلیف کے ساتھ وہ گزار رہے ہیں اس کا اندازہ کوئی بھی نہیں لگا سکتا۔ ہم لوگ تو جسٹ امیجن کر سکتے ہیں، ہم لوگ تو جسٹ ان کی ہیلپ کے لیے اپنے الفاظ جو ہے وہ ان کے سامنے پیش کر سکتے ہیں، لیکن ان کی جو تکلیف ہے ان کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ اس لیے خدا را دعا بیٹا یہ ایک پیغام ہے کہ والدین کے لیے کبھی بھی اس طرح کی تکلیف کا باعث نہ بنے۔ یہ جو الفاظ ہیں والدین کے لیے قیامت سے کم نہیں ہوتے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھ عطا کرے، آپ ان کے دباؤ سے نکل جائیں، آپ بہت جلد ریکور ہو جائیں اور اپنے والدین کے پاس پہنچ آئیں، اور آپ کی خوشی وہ ہو جو حقیقی خوشی ہو۔ یہ خوشی نہیں ہے، اس کا کوئی مستقبل نہیں ہے، ایسی شادیوں کا کوئی مستقبل نہیں ہوتا۔ معاشرے کے اندر ایسی لاکھوں ایگزامپل پڑی ہیں۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا اور دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی والد یا والدہ کو ایسے دن نہ دکھائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نعمان فرید کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔ السلام علیکم۔